सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। हमारे इदारों को पता नहीं कि हमारे इख्तियारात क्या हैं। सुप्रीम कोर्ट कुछ कहता है, इलेक्शन कमीशन कुछ कहता है, और भी जो इदारे हैं वो हर कोई अपने-अपने आइन, अपने-अपने कवानीन के मुतल्लिक़ बताते रहते हैं। अब्दुल क़य्यूम साहब हमारे साथ हैं। कल 8 जजों ने ये कहा, जनाब जो फ़ैसला हमने दिया था उस पर अमल किया जाए। साथ ही वहाँ पे खलबली मच गई। और अब्दुल क़य्यूम साहब ये क्या हो रहा है? वो सुप्रीम कोर्ट की नहीं मानते और कहते हैं जनाब हम आईनी इदारा है और हम जो कहेंगे वही होगा। मुबारक साहब, एक्चुअली ये एक एक फाइनल जंग हो रही है। देखिए, माफिया, फासिस्ट, पाकिस्तान के दुश्मन, बददियानत लोग, हरामखोर लोग, पाकिस्तान के लूटने वाले लोग, ये सब एक तरफ हो गए। एक फाइनल जैसे जंग होती है, ये फाइनल जंग है पाकिस्तान की बका के लिए। और आप देखें, जरदारी का करैक्टर देखें, इन दोनों का करैक्टर देखें, लौरियों का, एमक्यूएम का करैक्टर देखें, जो इनके साथ इन दो बंदे और मिले हुए हैं उनका करैक्टर देखें। ये शुरू से पाकिस्तान को नहीं चलने दे रहे। और आपके अदारे स्ट्रांग होते, आइन स्ट्रांग होता, और जजेस के अंदर भी वो ताकत आइन की होती, तो ये यहाँ तक केस ना आता। ये बहुत पहले खत्म हो गया होता। और मुशर्रफ जैसा गद्दार आदमी, जिसने इन दो लौरियों को सजाए मौत हुई थी और कंटेक्ट करके कि मैं सदर रहूंगा, तुम भाग जाओ 10 साल के लिए, ये तो मौसमी बटेरे हैं, ये हमेशा भाग जाते हैं, फिर आ जाते हैं, भाग जाते हैं। पीपल पार्टी, ये लोग। अभी फाइनल जंग है, फासिस्ट, हरामखोर, लानती और माफियाज। दूसरी तरफ मुल्क के वो बचे कुचे मुहब्बे वतन लोग, जो इस मुल्क को, आइन को, अवाम की इज्जत, उसके मुस्तकबल को रोशन देखने के लिए जंग कर रहे हैं। आईनी अदारा, ये जो इलेक्शन कमिश्नर है, हमने पहले दिन से बोला है कि ये गद्दार आदमी है। इसने पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान को चलने नहीं दिया। इलेक्शन ही एक ऐसा एक चीज होती है जिसमें कौमें, दुनिया में आप देखें यहाँ पे किस तरह इलेक्शन होते हैं, यूरोप के अंदर रात को होते हैं, सुबह नया वज़ीर आज़म बैठा होता है। पाकिस्तान में इसने इलेक्शन नहीं होने दिए, इसने कदम कदम पर रुकावट डाली। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला की ये सीटें दे दी जाए, इसको पीटीआई को नहीं दी। फिर अलग केस बना के सुप्रीम कोर्ट, उनका कल फैसला फिर आ गया कि तुमने टैक्टिक्स इस्तेमाल किया डिले करने के लिए, फौरन ये सीटें जो है पीटीआई को दें। फिर भी देखें वो किस तरह बहाने बना रहा है। अगर आइन होता जिंदा, आपका कौम तो जिंदा नहीं है। ये हमने बहुत दफा बोला, ये जिंदा परिंदा सा फ्रॉड है पाकिस्तान के साथ, लोगों के साथ। ये बेवकूफ बनाने का एक बहाना था। अगर कौम जिंदा होती तो ये आज ये जो इलेक्शन कमीशन इसको फांसी दे देते। इसके अंदर जो पार्लियामेंट में गद्दार बैठे उनको फांसी मिलती, ये लोरियों को फांसी दे दी जाती अगर मुशर्रफ गद्दार ना होता। तो अभी फाइनल जंग होने वाली है, इंशाल्लाह। उम्मीद है, देखें, हमने फजल रहमान के खिलाफ बड़ी बड़ी बातें की हैं। जो गलत है वो गलत है, सही बात है। लेकिन आज अगर फजल रहमान स्टैंड ले मुल्क के मुस्तकबल के लिए, जो उसकी सीटें हैं पार्लियामेंट में और ऊपर सेनेट में, तो पाकिस्तान की किस्मत बदल सकती है। ये चाहते हैं, ये माफियाज, ये फासिस्ट चाहते हैं कि जजों को कंट्रोल कर लिया जाए, सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल कर लिया जाए, तो फिर हमारी मर्जी के फैसले होंगे। क्योंकि आने वाला जो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा वो दानदारी के साथ डटा हुआ है और इनके खिलाफ फैसले देता जा रहा है। इसलिए दे रहा है कि वो कहता है कि ये हक की जंग है, जो सच है वो सच है। तो उसको हटाने के लिए सब कुछ ये किया जा रहा है। इन्होंने पहले बड़े बड़े पाकिस्तान के खिलाफ फैसले करवाए हुए हैं ऑलरेडी। तो ये अभी अगर फजल रहमान अल्लाह ताला से डर के और उसको सामने रख के इनको वोट ना दे, तो फिर और ऊपर से पीटीआई की सीटें वापस मिले, फौरन 24 घंटे के अंदर सीटें वापस आनी चाहिए, जो उनका हक बनता था, जिसको डिले किया गया, इलेक्शन जाली करवाए गए, उनकी सीटों को कब्जा किया गया। ये सब पाकिस्तान के साथ दुश्मनी का एक जाहिरन अक्कासी करता है कि पाकिस्तान के दुश्मन पाकिस्तान को चलने नहीं दे रहे। और आज उसके साथ मसाला फाज के चीफ मिला हुआ है, इलेक्शन कमिश्नर मिला हुआ है, पार्लियामेंटेरियन जो कातिल हैं, जो जैसे हमने बताया हुआ है, ये सब पाकिस्तान के दुश्मन है। ये एक तरफ हैं और पाकिस्तान के कुछ दानेदार लोग एक तरफ हैं। लेकिन मुबारक साहब, ये दुनिया में हमेशा फैसला होता रहे। अल्लाह की कुदरत हमेशा दानेदार लोगों का मदद करती है। आज भी हम अल्लाह ताला से तवक्को रखते हैं, उम्मीद रखते हैं, उस पर भरोसा करते हैं कि दानेदार लोगों की मदद कर, या अल्लाह तू उनकी मदद कर जो दानेदार है। इस मुल्क को अगर तूने चलाना है तो दानेदार लोगों की मदद कर। और फासिस्ट
ان حرام خوروں کو سوائے پھانسی کے مبارک سے یہ کلیئر کٹ ایک بات ہے، جب تک آپ ان کی جائیدادیں جو انہوں نے خربوں کی پاکستان کے اندر بنائی ہوئی ہیں، خربوں کی بڑے بڑے ملکوں میں بنائی ہوئی ہیں، آپ ہر ایک کی جائیداد ضبط کر لیں، ہر کو پکڑ کے پھانسی دیں، ان کی بلکہ اولادوں کو بھی پھانسی دیں۔ وہ کہتے ہیں سانپ کو تو مار دیا تو سمپولیے پیچھے بچے ہوئے نا، وہ تو پھر سانپ بن جائیں گے، تو ان کی سمپولیوں کو بھی پھانسی دو، اور پاکستان کو چلنے کے لیے، اس کے لیے خوشحالی کے لیے، لوگوں کی خوشحالی کے لیے ایک رستہ مہیا ہو جائے، چل پڑے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ سے ہم امید رکھتے ہیں کہ اللہ ہماری مدد کرے گا۔ اچھا، ایک دو چیزیں میں بتا دوں، ایک بڑی مزے کی بات کل میرے سامنے آئی کہ ان کی جی عمر ایسے بڑھا دی جائے، جب یہ فوت ہو جائے اس وقت تک ڈیوٹی تک رہے، جب ان کا نماز جنازہ پڑھا جائے تو پھر سمجھے جناب یہ ڈیوٹی سے فارغ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پاکستان بجلی کے بلوں پہ چل رہا ہے، کوئی قرضہ نہیں دے رہا۔ یہ جو بل آپ کو آ رہے ہیں بجلی کے، جس کی وجہ سے خودکشیاں ہو رہی ہیں، کبھی کوئی لٹک جاتا ہے، کبھی کوئی لٹک جاتا ہے، تو سر کوئی قرضہ تو دے نہیں رہا، بجلی کے بل عوام پہ ڈال کے ان کا خون چوس رہے ہیں، اور بتا یہ رہے ہیں کہ خواجہ آصف جیسے کہ ہم بڑا کارنامہ انجام دے رہے ہیں یہاں پہ بیٹھ کے، اور آپ سب کے علم میں ہے کہ پارلیمنٹ میں جو کچھ ہوتا ہے وہ کسی کو ویسی سمجھ نہیں آتی ہماری عوام کو۔ جی دیکھیں مبارک سے پہلی بات ہے، یہ پارلیمنٹ جعلی ہے۔ پارلیمنٹ کے اندر ایم این ایز نے تقریریں کی، انہوں نے بولا کہ 70-80% جو سیٹیں تھیں وہ عمران جیتا ہوا تھا۔ یہ سب سازش، ملک سے غداری، بے ایمانی، یہ مسلمان نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، یہ مسلمان لوگ نہیں ہیں۔ ان کو کسی شخص کو بھی ٹی وی کے اوپر بلا کے، زرداری کو یا دونوں بھائیوں کو یا ایم کیو کے بندوں بولو ٹی وی کے اوپر آ کے صرف آیت الکرسی پڑھے، اس کا ترجمہ کر دے، میں مان جاؤں گا یہ مسلمان نہیں ہے۔ انہوں نے ہر چیز وہ کی بے ایمانی سے، دھوکے بازی سے، بددیانتی سے، اللہ تعالیٰ کا غضب لینے کے لیے۔ تو یہ پہلی بات ہے، پارلیمنٹ جعلی ہے۔ اس کے بعد صدر جعلی ہے، اس کے بعد وزیر اعظم جعلی ہے، اس کے بعد تمام حکومت جعلی ہے۔ تو ہم کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ یہ جو جعلی لوگ ہیں یہ پاکستان کے مفاد کے لیے کام کریں گے؟ بالکل نہیں، 1% بھی کوئی امید ہی رکھ سکتے۔ عمران نے جو ملک کے لیے قربانی دی، جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اس سے بڑی قربانی کوئی ہو ہی نہیں سکتی۔ وہ مانا نہیں ہے، معاف کرنا، وہ مانا نہیں ہے، وہ بکا نہیں ہے، وہ اس کو دبا نہیں سکے، اس کو باہر اٹھا کے پھینک نہیں سکے، وہ ملک کے مفاد کے لیے وہ ڈٹا ہوا ہے۔ ورنہ وہ جیسے ہم نے بات کیا، وہ امیر ترین آدمی تھا، عزت والا آدمی تھا، اس کو کوئی ضرورت نہیں تھی اس گنجرے میں۔ آج پاکستان کو ضرورت ہے، مبارک صاحب، آج پاکستان کو ضرورت ہے کہ پاکستانی قوم جو پہلے سوئی ہوئی ہے، شروع سے سوئی ہوئی ہے، اور وہ اس کے اندر کوئی ذرا بھی کسی چیز کی ویژن نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو لوگ ہمارے دیانتداری سے پارلیمنٹ میں بول رہے ہیں وہ اٹھیں اور فضل الرحمان اللہ سے ڈر کے عوام کے لیے فیصلہ کرے، نہ کہ اپنی کرسی کے لیے یا اپنے خاندان کے مستقبل کے لیے۔ سر یہ بتائیے، جب سپریم کورٹ فیصلہ دے دیتا ہے کہ یہ سیٹیں ان کی ہے، تو پھر قومی اسمبلی سے کیسے آپ بل پاس کروا سکتے؟ جب آپ ہی بتا رہے ہیں پارلیمنٹ میں جعلی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو کیسے یہ قوانین میں تبدیلی لا سکتے ہیں؟ ہاں، یہی تو بات میں کر رہا ہوں کہ مبارک صاحب، جب پارلیمنٹ ہی جعلی ہے، ایم این ایم پی سارے جعلی ہیں، سوائے پی ٹی آئی کے لوگ جو ادھر تھوڑے سے بیٹھے ہیں، باقیوں کو وہ سیٹیں نہیں دے رہے، تو صدر جعلی ہے۔ یہ صدر جو دنیا کو کرپٹ تین آدمی، اس کو تو بہت پہلے پھانسی مل جانی چاہیے تھی، اس کے بچوں کو بھی، اس کے سارے خاندان کو۔ یہ لاہوری جعلی ہیں، یہ ان کو پلان کر کے، اور چیف آف آرمی صاحب بھی جعلی ہے کیونکہ اس کو بھی سفارش سے ساری جعلی ہے، ویسے تو بڑی میٹنگ کر کے بنایا گیا۔ تو مبارک صاحب، یہ جب سب جعلی ہیں تو یہ امینڈمنٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ یہی تو سوال ہے بہت بڑا۔ اور یہ سپریم کورٹ جو شخص آگے بیٹھا ہوا ہے، جو صحیح فیصلے کرنے والا ہے، اس کو ہٹانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں۔ اگر آپ کی قوم زندہ پائندہ تو ہے نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، لیکن پھر بھی غیرت ہوتی ہے بندے کے اندر، قوموں کے اندر غیرت ہوتی ہے۔ بہت شکریہ سے جا کے اور ان کے اس راستے کو جو ملک کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں، اس کو روکیں۔ چلیں، بہت شکریہ سر، جی مہربانی۔ ناظرین، آخر میں صرف میں یہ کہوں گا، 25 کروڑ عوام ہے یا 22 کروڑ عوام ہے، ایک دیانتدار جج ڈھونڈ نہیں سکتے آپ وہاں، ایک جج نہیں ہے آپ کے پاس، ایک چیف آف آرمی اسٹاف نہیں ہے، ختم نبوت زندہ باد کے نعرے تو لگائے جاتے ہیں، لوگوں کو ناحق قتل بھی کیا جاتا ہے، باہر دیکھتے ہیں۔